अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमारा आज का सबक 8वीं जमात के बच्चों के लिए मज़मून उर्दू और मौजू है उफ़ ये माहौलियाती आलूदगी। ये आज का सबक जो है उफ़ ये माहौलियाती आलूदगी, आज हम इसका दूसरा लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले हमने इसका एक लेक्चर पढ़ा हुआ है और उस लेक्चर में हमने कुछ बातें पढ़ी हैं जो मैं आपको दोबारा सुनाता हूँ या मैं दोहरा लेता हूँ। हमने उसमें यह पढ़ा कि हमारे चारों तरफ किसी न किसी किस्म की आलूदगी है। गली कोचे गंदगी से भरे पड़े हैं, गंदगी से किस्म किस्म की बीमारियां पैदा होती हैं। इस सब के लिए कौन ज़िम्मेदार है? ये मैंने आपको पहले भी कहा है। जो भी जानदार चीज़ें दुनिया में हैं इंसान के बगैर, वो किसी न किसी तरह इस आलूदगी को ख़त्म कर लेते हैं। वो किसी न किसी तरह इस आलूदगी से इंसान को बचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन इंसान वो वाहिद लिविंग थिंग है या वाहिद जानदार चीज़ है जो गंदगी फैलाने का ज़िम्मेदार है, जो मुख्तलिफ़ किस्म की गंदगियाँ फैलाता है, चाहे वो किसी भी किस्म की गंदगी हो। जब हम सड़क पर चल रहे होते हैं तो हमारे दाएं बाएं मोटर गाड़ियाँ धुआं उगल रही होती हैं। कारखाने फैक्ट्री की चमनियों से जो जहरीला धुआं निकलता है वो भी सभी जानदार चीज़ों के लिए बहुत ही ख़तरनाक होता है। और मशीनों की जो ज़ोरदार आवाज़ होती है वो हमारे कानों को झंझोड़ रही होती है। और जो दरियाओं से बहता हुआ साफ शफा पानी हुआ करता था उसकी जगह बदबूदार पानी ने ली हुई है। और कारखानों से जो निकलने वाले कीमियावी मादे हैं वो भी बहुत ही ख़तरनाक होते हैं, जिससे पानी में रहने वाली मखलूक पर भी बहुत ही ख़राब असर पड़ता है। और कीड़े मार दवाइयाँ जो हम इस्तेमाल करते हैं वो बरसात में खेतों के का पानी जब सैलाब की शक्ल में दरियाओं में आता है तो अपने अंदर घुला हुआ वो जहर भी साथ लेता आता है। और इस जहर की वजह से जो पानी में रहने वाली जो मखलूक हैं वो उससे ख़त्म हो जाते हैं या वो उनको मुतासिर करते हैं। और दरियाओं के किनारे बस्तियों के जो हैंड पंप और कुएं होते हैं वो भी काबिल इस्तेमाल नहीं रहते। तो हमने इससे पहले ये पढ़ा हुआ था। आज हम कुछ और हिस्सा पढ़ेंगे। आप अपनी किताब की तरह ध्यान दीजिएगा। पहले मैं पढ़ लेता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह हम समझने की कोशिश भी करेंगे। दरियाई जहलम के पानी का मुशाहिदा करें, कितना गंदा पानी है। ये पानी हम कपड़े धोने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, चाहिए कि इससे पीने के लिए इस्तेमाल करें। मुख्तलिफ जगहों पर इस दरिया में लोग बिला झिझक गंदगी डालते जा रहे हैं। दरिया के किनारे गंदगी के ढेरों से भरे पड़े हैं। यही हाल दरियाई तवी का है। गौर कीजिए इसके लिए कौन जिम्मेदार है। एक ज़माना था कि हमारी रियासत के गाँव देहात के बीचों बीच साफ शफाफ पानी की नदियाँ बहती थीं। ये साफ शफाफ नदियाँ अब गंदी नालियों में तब्दील हुई हैं। ज़रा गौर करें कि हमारे माहौल पर इसका क्या असर पड़ रहा है। मशहूर मारूफ झील डाल को देखिए, चारों तरफ से इसका गला घोंटा जा रहा है और इस तरह ये दिन ब दिन सुकड़ती जा रही है। करीब करीब यही हाल हमारी दीगर झीलों का भी है। इस सब के लिए कौन जिम्मेदार है? हमने खुद अपने हाथों से कुदरत की अता की हुई साफ शफाफ पानी की झीलों, तालाबों, चश्मों और बर्फीले पानी के अनगिनत नदियों और दरियाओं को गंदा किया है। नतीजा हमारे सामने है। हम पानी की बहुतायत के बावजूद साफ पीने के पानी से महरूम हो रहे हैं। पीने और खाने पकाने के काबिल पानी की मिकदार दिन ब दिन कम होती जा रही है। लोग गंदा पानी इस्तेमाल करने पर मजबूर हो रहे हैं और इस तरह रोज़ बरोज़ मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। अगर हम पूरी तौर पानी के वसाइल को महफूज न रख सके तो वह दिन दूर न होगा जब हमें इस नियामत से हाथ धोना पड़ेगा। हमें चाहिए कि हम रज़ाकारना तौर पर अपने दरियाओं, तालाबों और नदियों को साफ़ रखने के लिए ज़रूरी इक़दाम करें। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। अब मैं इंशाल्लाह इसको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। दरियाई जहलम के पानी का मुशाहिदा करें, कितना गंदा पानी है। ये पानी हम कपड़े धोने के लिए भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, चाहिए कि इससे पीने के लिए इस्तेमाल करें। दरियाई जहलम जो कश्मीर का सबसे बड़ा दरिया है, जब हम उसका पानी देख लेते हैं तो वो इंसान से देखा ही नहीं जाता है, इतना गंदा हो गया है। ये पानी हम कपड़े धोने के लिए जब इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो पीने के लिए इस्तेमाल कहाँ कर सकते हैं। जब हम इससे अपने कपड़ों को भी ना धोना चाहें या जब हम ये सोचें कि इस के धोने से, इस पानी से अगर हम अपने कपड़े धोएंगे तो वो ख़राब हो जाएंगे, तो हम इसको कहाँ पीने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मुख्तलिफ जगहों पर इस दरिया में लोग बिलाजीजा गंदगी डालते जा रहे हैं। दरिया के किनारे गंदगी के ढेरों से भरे पड़े हैं और लोग जो हैं उनको इस बात का एहसास ही नहीं है। वो समझते नहीं है कि हम
کتنی بڑی نعمت کو خراب کر رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے. اور مختلف جگہوں پر لوگ اس دریا میں جو بھی گندگی ہوتی ہے بلا کسی خوف ڈر کے وہ یہ گندگی اسی دریائے جہلے میں ڈالتے ہیں، اور دریا کے جو کنارے ہیں وہ بھی گندگی کے ڈیروں سے بھرے پڑے ہیں. یہی حال دریائے توی کا ہے، اور یہی حال دریائے توی کا بھی ہے جو حال دریائے جہلم کا ہے. غور کیجئے اس کے لیے کون ذمہ دار ہے. آپ ذرا غور کیجئے کہ اس سب کے لیے ذمہ دار کون ہے. ایک زمانہ تھا کہ ہماری ریاست کے گاؤں دیہات کے بیچوں بیچ صاف شفاف پانی کی ندیاں بہتی تھی. اور پہلے زمانے میں یہ جو ریاست ہے جموں و کشمیر، اس کے گاؤں دیہات کے بیچوں بیچ بہت ہی صاف ندیاں بہا کرتی تھی. پانی کی بہت ہی اچھی بہت ہی صاف و شفاف ندیاں بہتی تھی. یہ صاف و شفاف ندیاں اب گندی نالیوں میں اب تبدیل ہوئی ہیں. اور یہ صاف و شفاف ندیاں جو ہیں جو پہلے زمانے میں بہت ہی اچھی ہوا کرتی تھی، جس سے پانی پیا جاتا تھا، جس میں کپڑے دھوئے جاتے تھے، جس میں نہایا جاتا تھا، یا جو پانی ہم مختلف کاموں کے لیے استعمال کرتے تھے، اب وہ بالکل ان میں انسان کو بالکل کوئی چیز دھونے کا وہ دل ہی نہیں کرتا ہے. اتنا یہ خراب ہو چکا ہے. ذرا غور کریں کہ ہمارے ماحول پر اس کا کیا اثر پڑ رہا ہے. ذرا آپ غور کیجئے اس سے ہمارے ماحول پر کیا اثر پڑ رہا ہے. مشہور و معروف جھیل ڈل کو دیکھیے، چاروں طرف سے اس کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، اور اس طرح یہ دن بدن سکڑتی جا رہی ہے. جھیل ڈل جو ساری دنیا میں مشہور ہے، جب ہم اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں تو اس کو چاروں طرف سے آہستہ آہستہ اس کو بھر کر، اس میں مٹی بھر کر اس کو مختلف طریقوں سے ختم کیا جا رہا ہے، اور اس کو آہستہ آہستہ اس پر مکانات بنتے جا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ اس کا گلا گھونٹ کر اس کو ختم کیا جا رہا ہے، اور وہ آہستہ آہستہ سکڑ رہی ہے. قریب قریب یہی حال ہماری دیگر جھیلوں کا بھی ہے، اور دیگر جھیلوں کا بھی یہی حال ہے جو اس جھیل ڈل کا حال ہو چکا ہے، جس کو آہستہ آہستہ ختم کیا جا رہا ہے. یہی حال ہماری باقی جھیلوں کا بھی ہے. اس سب کے لیے کون ذمہ دار ہے؟ سوچئے یہ کون کر رہا ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے قدرت کی طرف سے عطا کیے گئے صاف و شفاف پانی کی جھیلوں، تالابوں، چشموں اور برفیلے پانی کے انگنت ندیوں اور دریاؤں کو گندا کیا ہے. اور ہم نے خود ہی اپنے ہاتھوں سے جو اللہ پاک نے ہمیں عطا کی تھی، جو صاف شفاف پانی کی جھیلیں ہمارے پاس تھی، جہاں ہمارے پاس تالاب چشمے تھے، جو برفیلے پانی کے انگنت ندیاں اور دریا ہمارے پاس تھے، جن کو اللہ پاک نے ہمیں دیا ہوا تھا، اور ہم نے ان کو گندا کر دیا ہے. ہم نے ان ندیوں کو، ان دریاؤں کو، ان جھیلوں کو، تالابوں کو، چشموں کو، ان کو ہم نے بالکل ہی خراب کر دیا ہے، گندا کر دیا ہے. نتیجہ ہمارے سامنے ہے، اور اس کا نتیجہ بھی ہم دیکھ ہی رہے ہیں. ہم پانی کی بہتات کے باوجود صاف پانی سے محروم ہو رہے ہیں. ہمارے پاس پانی بہت ہے، ہمارے پاس پانی بہت زیادہ تعداد میں موجود ہے، لیکن صاف پانی کے لیے ہم ترس رہے ہیں. صاف پانی سے ہم آہستہ آہستہ محروم ہو رہے ہیں. پینے اور کھانا پکانے کے قابل پانی کی مقدار دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے. جو پینے کے لیے پانی استعمال ہوتا ہے، جو کھانا پکانے کے لیے پانی استعمال ہوتا ہے، اس کی مقدار آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے. لوگ گندا پانی استعمال کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ گندا پانی کے استعمال کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، اور اس طرح روز بروز مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. اور گندا پانی پینے سے قدرتی بات ہے کہ اس سے بیماریاں ہی ہمارے حصے میں آئیں گی، یعنی کہ ہم بیمار ہی پڑ جائیں گے. اور جو گندا پانی ہے اس کے پینے سے مختلف قسم کی بیماریاں نظر آ رہی ہیں. لوگ مختلف قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. اگر ہم پوری طور پانی کے وسائل کو محفوظ نہ رکھ سکے تو وہ دن دور نہ ہوگا جب ہمیں اس نعمت سے ہاتھ دھونا پڑے گا. اور اگر ہم پوری طور پر، یعنی کہ جلد از جلد اگر ہم نے ایسا کوئی پروگرام ترتیب نہ دیا جس سے ہم اس پانی کو محفوظ رکھ سکیں، تو وہ دن دور نہیں جب ہم اللہ پاک کی دی ہوئی اس نعمت سے ہاتھ ہی دھوئیں گے، یعنی کہ ہمارے پاس یہ موجود نہیں رہے گا، یا آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا. ہمیں چاہیے کہ ہم رضاکارانہ طور پر اپنے دریاؤں، جھیلوں، تالابوں اور ندیوں کو صاف رکھنے کے لیے ضروری اقدام کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم رضاکارانہ طور پر، یعنی کہ کسی کے کہے بغیر، ہم خود اپنے آپ، ہمارے جو دریا ہیں، ہماری جو جھیل ہیں، جو تالاب ہیں، جو ندیاں ہیں، یا جو بھی پانی کے ذخیرے ہیں، ان کو ہم صاف رکھنے کی کوشش کریں. ان کی صاف رکھنے کے لیے ہم اقدامات اٹھائیں. ہم ان کو صاف رکھنے کے لیے مختلف پروگرام کریں، اور ان کو صاف رکھیں تاکہ ہم اس پانی سے محروم نہ ہو جائیں. تو آج کے لیے ہمارا اتنا ہی سبق. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.